मुल्क के बालाई इलाकों में बर्फबारी, निज़ाम ज़िंदगी मफलूज, साइबेरियन हवाओं का राज बरकरार, शदीद सर्दी के सबब कोयटा, कल्लात, चमन और ज़ियारत में घरों की पाइप लाइनों में पानी जम गया। तालाबों और सड़कों पर भी पानी मुंजमद। अगले 24 घंटों तक सयाहों की ज़ियारत जाने पर पाबंदी। योब हाईवे कई मकामात पर बंद कर दी गई। मरी में फंसे सयाहों के रेस्क्यू का काम जारी। मजीद सयाहों के दाखिले पर पाबंदी बरकरार। एबटाबाद कलियात में कई रोज से जारी शदीद बर्फबारी का सिलसिला थम गया। नतिया गली में 3 फीट से जायद, ठंडियानी में 4 फीट तक बर्फ पड़ चुकी। एबटाबाद से मरी जाने वाली मरकजी सड़क ताहाल न खुल सकी। गलियात के मुख्तलिफ देहात की राबता सड़कें भी बंद हैं। मुल्क के बालाई इलाकों में मजीद बर्फबारी की पेशगोई। खैबर पख्तूनख्वा में रात से मंगल तक बारिश और बर्फबारी का इम्कान। इंतजामिया को अलर्ट रहने और पेश की इकदाम की हिदायत। सवात, चित्राल, नारान, कालाम समेत मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी होगी। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में भी शदीद बर्फबारी मुतवक्के। NDMA के मुताबिक पहाड़ी इलाकों में बर्फानी तोदे गिरने का खतरा बढ़ गया। आवाम को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत। लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, मुल्तान, पेशावर, मर्दान, कोहाट समेत मुतअद्दिद शहरों में बारिश की पेशगोई। वादी तीरा और कुरम में फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। वादी तीरा में 100 से जायद फंसे हुए शहरियों को रेस्क्यू करके महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। पाक फौज और मकामी इंतजामिया सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी बहाल रखने में मसरूफ। कुर्रम में बर्फ में फंसी मुतअद्दिद गाड़ियों को बाहिफाजत निकाल कर महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। मकामी आबादी ने सख्त मौसमी हालात में मुश्किलात कम करने पर फोर्सेस की काविशों को सराहा। कराची में सर्दी की शिद्दत में इजाफा, दर्जा हरारत में नुमाया कमी। कम से कम दर्जा हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। जिना टर्मिनल और अतराफ के इलाके सबसे सर्द रहे। जिना टर्मिनल पर दर्जा हरारत 6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। गुल प्लाजा की तामीर मंजूरी और कानूनी मामलात से पीपल्स पार्टी का कोई किरदार नहीं था। ये तमाम फैसले उस वक्त की शहरी हुकूमतों और मुतल्लिका इदारों की जिम्मेदारी थे। सानहाए गुल प्लाजा को चंद सियासी जमातें सियासत की नज़र कर रही हैं। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन की मुखालफिन पर तनकीद। कहा, मुतासरीन की तकलीफ को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इब्तदाई नक्शे में बेसमेंट और 2 मंजिलों की इजाज़त दी गई थी। ये तमाम इक़दाम 18वीं आईनी तरमीम से पहले के हैं। लाहौर सब्जाजार में शेर का बच्चे पर हमले का मामला, वाक़े का मुकदमा पुलिस ने अपनी मुद्दत में दर्ज कर लिया। मुकदमा SHO सब्जाजार बशारत की मुद्दत में दर्ज किया गया। पुलिस के मुताबिक मुतासरा बच्चा फल तोड़ने के लिए फार्म हाउस में गया। मुलजिमान ने मुतासरा ख़ानदान को रकम अदा करके माली मुआवनत की। मुतासरीन कानूनी कार्रवाई से गुरेज़ा हैं। मुतासरीन की जानिब से कार्रवाई न करवाने पर पुलिस की मुद्दत में मुकदमा दर्ज। PTI ने मुल्क जाम करने की कोशिश की तो नताइज मुख्तलिफ होंगे। पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में कोई एहतजाज नहीं होगा। कोआर्डिनेटर खैबर पख्तूनख्वा इख्तियार वली खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सड़कें और रेलवे ट्रैक जैम करने की इजाज़त नहीं देंगे। PTI ने अमन ख़राब करने के लिए कॉल दी। KP में PTI वाले सरकारी मशीनरी इस्तेमाल करेंगे। और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में तालीम का दिन, तालीम का फ़रोग़ और हुसूल तालीम की राह में हायल मुश्किलात का जायज़ा लेना मकसद। इस साल आलमी यौम तालीम को तालीमी कामयाबियों में नौजवानों का किरदार का उन्वान दिया गया। वज़ारत तालीम की 2021-22 के डेटा पर मबनी रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 2 करोड़ 62 लाख बच्चे स्कूल जाने से महरूम। अरबाब इख्तियार की ज़रा सी तवज्जो से इन फूलों को ज़माने की धूल बन जाने से बचाया जा सकता है। लाहौर सफारी पार्क में बसंत भरपूर अंदाज में मनाने का फैसला। रंग बिरंगी पतंगे, मौसीकी और तफरीही सरगर्मियाँ एक साथ। दोपहर 12 से रात 12 बजे तक फैमिलीज़ के लिए खुसूसी इंतजाम किए जाएंगे। 2000 रुपये फ़ीकस टिकट मुकर्रर। सिक्योरिटी, पार्किंग और अलग तफरीही जोन्स के साथ पीले रंग की खुशियों भरा जश्न मनाया जाएगा।
بسنت کے خلاف کیس سی پی او لاہور نے لاہور ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع کروا دی 2024 سے 2026 تک پتنگ بازی پر مجموعی طور پر 5,915 مقدمات درج کیے گئے 2025 میں پتنگ بازی کے خلاف 1,918 مقدمات ایک شہری جاں بحق ہوا 2026 میں اب تک 463 مقدمات درج کوئی جانی نقصان نہیں ہوا پتنگ بازی سے متعلق بنائے گئے قانون پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے گا کسی بھی غیر قانونی اقدام کے خلاف فوری اور مؤثر کارروائی عمل میں لائی جائے گی لاہور جوہر ٹاؤن سے نجی کالج کے سی ای او کی رہائش سے متعلق اہم انکشاف ذرائع کے مطابق اغوا کاروں نے مغوی عابد وزیر کو سی سی ڈی کے حوالے خوف سے رہا کیا پولیس کو بیان میں کہا کہ اغوا کاروں نے بس پر بٹھا کر کرایہ بھی خود دیا تھا ملزمان نے کہا سی سی ڈی کو یہ بتائیے گا کہ کسی نے اغوا نہیں کیا ملزمان نے مغوی کے ورثاء سے 16 کروڑ تاوان کا مطالبہ کیا تھا عابد وزیر کو بدھ کے روز اغوا کیا گیا تھا پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کے قریب پہنچ گئے ہیں جلد گرفتار کریں گے افغان مہاجرین یورپ کے لیے سنگین سیکیورٹی رسک قرار سویڈن نے یورپی ممالک سے سخت ایکشن کا مطالبہ کر دیا جرائم میں ملوث افغان مہاجرین کو ملک بدر کرنے کا الٹیمیٹم مشترکہ یورپی دستاویزی نظام اور چارٹر فلائٹس کے ذریعے فوری بے دخلی کی تجویز بھی سامنے آ گئی سویڈش وزیر کا کہنا ہے جرائم پیشہ مہاجرین یورپی معاشروں کا حصہ نہیں بن سکتے گرین لینڈ خطرات کی لپیٹ میں ہے حکومت کے عوام سے اشیاء ضروریہ ذخیرہ کرنے کی اپیل صدر ٹرمپ کی دھمکی کے بعد گرین لینڈ حکومت نے عوام سے کہا ہے کہ وہ کم از کم 5 دن کے کھانے اور پانی کا ذخیرہ رکھیں 3 لیٹر پانی فی فرد روزانہ کی مقدار محفوظ کریں یہ ایک بحران کی حالت کے لیے تیار رہنے کی احتیاطی تدابیر ہے کیونکہ ہر ممکن صورتحال کے لیے تیاری ضروری ہے برطانوی وزیر اعظم نے صدر ٹرمپ سے معافی مانگنے کا مطالبہ کر دیا نیٹو فوجیوں بارے ٹرمپ کے بیان کو توہین آمیز قرار دے دیا کیس سٹارمر نے کہا کہ صدر ٹرمپ کے اس بیان کو انتہائی افسوسناک سمجھتا ہوں اگر میں نے اس طرح کی بات کی ہوتی یا ایسے الفاظ استعمال کیے ہوتے تو میں یقیناً معذرت کرتا امریکہ نے ٹرمپ کے نیٹو سے متعلق بیان پر برطانوی تنقید مسترد کر دی وائٹ ہاؤس نے کہا کہ ٹرمپ درست کہتے ہیں نیٹو کے لیے امریکہ نے سب سے زیادہ قربانیاں دیں امریکی فوج کا بحر الکاہل میں ایک اور کشتی پر حملہ 2 افراد ہلاک جبکہ ایک زندہ بچ جانے والے کی تلاش جاری امریکی ساؤدرن کمانڈ کے مطابق کشتی منشیات سمگلنگ کے معروف راستے پر سفر کر رہی تھی ستمبر سے اب تک جنوبی امریکہ کے قریب پانیوں میں منشیات سمگلنگ کے الزام میں 30 سے زائد کشتیوں کو نشانہ بنایا جا چکا جن میں 100 سے زیادہ افراد مارے گئے ایران امریکہ کشیدگی برطانیہ کے 4 لڑاکا طیارے قطر میں تعینات برطانوی وزارت دفاع کے مطابق طیاروں کو دفاعی مقصد کے تحت بھیجا گیا قطر میں 4 ٹائفون لڑاکا طیارے تعینات کیے گئے گزشتہ روز صدر ٹرمپ نے بھی کہا تھا کہ ہماری بڑی فورس ایران کی جانب رواں دواں ہے یو اے کی میزبانی میں امریکہ روس اور یوکرین کے ابوظہبی میں سہ افریقی مذاکرات ابوظہبی میں متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد نے روس اور یوکرین کے وفود سے ملاقات کی اس موقع پر امارات کے صدر شیخ محمد نے یوکرین کے بحران کے حل کی حمایت کا اعلان کیا اور عالمی تنازعات کے حل پر زور دیا رپورٹ کے مطابق ابوظہبی میں تینوں ممالک کے نمائندوں نے یوکرین جنگ سے جڑے اہم سیاسی اور انسانی پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا امریکہ میں درجہ حرارت جان لیوا حد تک گرنے کی پیشگوئی برف باری سے بڑے پیمانے پر تباہی کا خدشہ نیشن ویدر سروس نے شہریوں کو ہائپوتھرمیا اور فراسٹ بائٹ کے خطرے سے خبردار کیا ماہرین کے مطابق شدید برف باری بارش اور یخبستہ ہواؤں سے شہریوں کے شدید متاثر ہونے کا خدشہ امریکی میڈیا کی جانب سے طوفان کو مونسٹر اسٹارم قرار دیا